यादत बाशुद एपिसोड 14। एक दोस्त के तवस्सुल से किताब दुख्तर शीना मेरे हाथ में आई। मैंने इस किताब में हमसे शबाहत रखने वाले एक मियाँ बीवी की दास्तान ज़िंदगी पढ़ी। उस इश्क के बारे में पढ़ा जो उनके दरमियान मोजज़ा था। शुरुआत ज़िंदगी में शहीद की ज़ौजा किस तरह उनसे शर्माती थी और फिर शहीद का मसलसल मिशन पर जाते रहना, उनके दरमियान फासले और दूरियां, ये सब चीज़ें मैं अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में भी मुशाहदा कर सकती थी। एक एक सफ़ा पढ़ती और बाहर के बादलों की तरह आंसू बहाती और ज़ोर ज़ोर से रोती जाती। जैसे जैसे मैं किताब के इख्तिताम से नज़दीक होती थी, इतना ही मेरे खौफ में इजाफा हो रहा था। मुझे डर था कि कहीं हमारी ज़िंदगी इस किताब के इख्तिताम के जैसी न हो जाए। किताब के माहौल और किताब दुख्तर शीना के हीरो में इस कदर महव थी कि हमीद के आने का पता ही नहीं चला। करीब खड़े मेरी भीगे हुए चेहरे को देख रहे थे। जब उन्होंने देखा कि मैं किताब से इस कदर मुतासिर हो गई हूँ तो किताब मेरे हाथ से ले ली और उसे छुपा दिया और बोले, अब बाकी किताब नहीं पढ़ेंगी, जहाँ तक पढ़ चुकी काफ़ी है। इसी तरह रोती हुई हालत में मैंने कहा, इस किताब की दास्तान हमारी ज़िंदगी से बहुत मिलती है। मुझे डर लगता है कि कहीं हमारे इश्क का इख्तिताम भी जुदाई पर न हो। मैं इस कदर रंजीदा थी कि कुछ घंटों तक कोई बातचीत न कर सकी। हमीद जूसर के साथ मसरूफ़ थे जो ठीक से काम नहीं कर रहा था। क्योंकि वो शोबा मुफलात में काम करते थे, लिहाजा तकनीकी कामों में महारत रखते थे। कोई भी चीज़ खराब होती तो पहले खुद ही बनाने की कोशिश करते थे। चाबी और सॉकेट से लेकर दरवाजे के लॉक और नलके तक। बहुत ही कम ऐसा होता कि कोई चीज़ बाहर से ठीक करवाने के लिए देनी पड़ती। किताब दुख्तर शीना जहन में चल रही थी कि मुझे अपने निकाह का पहला दिन याद आ गया, जब मैंने हमीद से रस्मी तौर पर ही गुफ्तगू की थी। मैं उनका नाम भी नहीं ले पा रही थी और अब हमीद मेरा सब कुछ हो गए थे। एक लम्हे के लिए भी उनकी दूरी की मुतहम्मिल न हो सकी थी। फ़ोन की आवाज़ सुनकर मैं अपने ख्यालात से बाहर आई। यूनिवर्सिटी के स्काउट हेड का फ़ोन था। उनका इसरार था कि यूनिवर्सिटी में आने वाले नए तालिब इल्मों के लिए मुनक्कद होने वाले कैंप में साथ चलूं। मेरा दिल हमीद के पास था, इन्हें तन्हा नहीं छोड़ना चाहती थी, लेकिन मेरी बाकी दोस्तें भी इस काफ़िले के साथ नहीं जा सकती थी। लिहाजा हमीद की रजामंदी के बाद अक्टूबर के महीने में तालिब इल्मों के साथ रामसर की जानिब रवाना हुई। कैंप पर रवानगी से पहले हमीद के लिए सूप बनाया। आमतौर पर जब कभी कैंप जाना होता तो 2-3 दिन का खाना तैयार करके फ्रिज में रख दिया करती, ताकि हमीद खुद गर्म करके खा लें और भूखे नहीं रहें। रामसर में मौसम अबर आलूद था। तेज़ बारिश हुई थी। तालिब इल्मों के लिए एक रोज़ा तरबीती वर्कशॉप के बाद दूसरे दिन इन्हें साहिल समंदर पर ले गए। तूफ़ानी लहरें थी। हमने तालिब इल्मों के साथ बहुत सारी तस्वीरें खिंचवाई और फिर पहलवी म्यूज़ियम देखने के लिए रवाना हुए। किन्नू और माल्टे का मौसम था। बाज़ तालिब इल्म शरारत में म्यूज़ियम के बाहर मौजूद बाग से फल उतार रहे थे। हमीद से फ़ोन पर बात हुई तो मुझे मालूम हुआ कि वो कज़वैन के पहले शहीद मुदाफ़े हरम रसूलपुर मुराद की आखिरी रसूमात के लिए उनके आबाई इलाका किला हाशिम हाँ गए हैं। वो ज़्यादा बात नहीं कर पाए। जब मैंने कहा कि तालिब इल्मों ने पहलवी म्यूज़ियम के बाग से फल तोड़े हैं तो उन्होंने कहा, अजीज़ा, इन फलों को मत खाइएगा। पता नहीं शाह ने किस जगह के लोगों के माल से इस बाग को अपनी मलकियत बनाया था। जब आप कज़वैन आएंगी तो मैं खुद आपके लिए बहुत सारे मसम्मी और किन्नू खरीद लूँगा। हमीद को कलोचा यानी चने की एक मिठाई है बहुत पसंद थी, इसलिए मैं वापसी पर मैंने खरीद ली। जिस वक़्त घर पहुंची तो हमीद जिम गए हुए थे। उन्होंने अपने कपड़े धो के रस्सी पर लटकाए थे। वो अपने कपड़े मुझे धोने नहीं देते थे। दावत से लेकर जिम और फौजी लिबास वगैरह किसी को भी नहीं धोने दिया करते। पहले साल जब हम ग्राउंड फ्लोर पर थे, वहाँ किचन में वॉशिंग मशीन का पानी खाली करने की जगह मैसर नहीं थी, और अब जब ऊपर वाले फ्लोर पर आए तो किचन इतना छोटा था कि वॉशिंग मशीन का दरवाज़ा भी खुल नहीं सकता था। इसलिए हम कभी भी मेरे जहेज़ की वॉशिंग मशीन इस्तेमाल नहीं कर पाए।
ہم مجبور تھے کہ ان حالات کے ساتھ سمجھوتا کریں اور خود اپنے کپڑے دھوئیں۔ میں چاہتی تھی کہ 2 دن کی دوری کے بعد ان کے لیے اچھا سا پیزا بناؤں۔ میں نے جلدی جلدی اپنا سامان سمیٹا اور پکانے کے لیے کھڑی ہو گئی۔ حمید کے اپنے مطابق وہ شادی سے پہلے پیزے سے بہت دور بھاگتے تھے۔ ایک بار کسی دوست کے ساتھ پیزا کھایا تھا، وہ ٹھیک سے پکا نہیں تھا، اس وقت سے انہیں پیزا برا لگنے لگا تھا۔ پہلی بار ان کے لیے پیزا تیار کرنے کا دن ذہن میں آ گیا، جس کے باعث میں ہنس پڑی۔ جب میرے بنائے ہوئے پیزے کو پہلی بار دیکھا تو آنکھیں بند کیے پہلا لقمہ کھایا تھا، خوب چبایا تو انہیں اچھا لگا اور پھر باقی نوالے شوق سے کھائے تھے۔ اس کے بعد سے ان کی رائے مکمل طور پر برعکس ہو گئی تھی۔ ایسا ہو گیا تھا کہ خود سے کہتے، فرزانہ آج رات پیزا بنائیں۔ جو چیزیں ہم نے باہر کھائی تھی وہ آپ کے بنائے ہوئے سے زمین و آسمان کا فرق رکھتی ہیں۔ آپ کو یقین ہے کہ یہ پیزا ہی ہے؟ پیزا کی تیاری کرنے میں مصروف تھی کہ دیکھا جیسے روٹی کی ٹوکری میں 2-3 کلو خمیر رکھا ہوا ہو۔ بہت غور کرنے پر معلوم ہوا کہ حمید سوکھی ہوئی روٹی پر پانی چھڑکانا چاہتے تھے تاکہ وہ خشک نہ رہے، لیکن کچھ قطرے پانی چھڑکانے کی بجائے انہوں نے گویا ساری روٹی کو دو لیا تھا اور پھر اسے لپیٹ کر ٹوکری میں رکھ دیا تھا۔ دروازے کی گھنٹی بجی تو میں سیڑھی کے کونے تک گئی، کچھ دیر انتظار کیا لیکن حمید اوپر نہیں آئے۔ کھڑکی کھولی تو دیکھا کہ مالک مکان کے بیٹے سے بات کر رہے ہیں۔ میں جلدی سے کچن میں آ گئی اور چنے کی مٹھائی کے کچھ ٹکڑے پلیٹ میں رکھے تاکہ مالک مکان کو دے سکیں۔ جب وہ سیڑھیوں سے اوپر آنے لگے تو ہمیشہ کی طرح یا اللہ کی آواز سنائی دی۔ حمید کی حریت معلوم کرنے اور کیمپ کے تمام واقعات کی ردات سنانے کے بعد میں نے پوچھا، مالک مکان کے بیٹے کو آپ سے کیا کام تھا؟ ویسے میں نے مٹھائی کے کچھ ٹکڑے رکھے ہیں تاکہ آپ نیچے لے جائیں۔ حمید نے اپنے ہاتھ میں موجود کتاب کی طرف اشارہ کیا اور بولے، مالک مکان کے بیٹے نے یہ کتاب اپنی فوجی تربیت کے دوران کتاب خانہ سے لی تھی، مگر لٹانا بھول گیا تھا، اس لیے میرے حوالے کی ہے تاکہ واپس کر دوں۔ آیت اللہ دستگیب شیرازی کی کتاب گناہان کبیرہ تھی۔ میں نے حمید سے کہا، کتنی دلچسپ بات ہے، یہ وہی کتاب ہے جس کی تلاش میں ہم کتابوں کی دکانوں پر گئے تھے مگر ہمیں نہیں ملی۔ اب جب کہ کتاب ہمارے پاس ہے تو مل کر بیٹھ کر پڑھ لیں گے۔ حمید نے کتاب رکھ کر کہا، خانم ہم یہ کتاب نہیں پڑھ سکتے کیونکہ ہم نے یہ کتاب نہیں لی ہے، ہمارا نام بھی اس کتاب کے لینے پر نہیں لکھا گیا، لہٰذا اسے پڑھنے کا ہمیں کوئی حق نہیں ہے۔ کیونکہ کتاب کتب خانہ کے عمومی مال سے ہے، اس لیے جب ہم اپنا نام لکھوائیں گے تو یہ کتاب پڑھ سکیں گے۔ میں اپنی امی سے فون پر گفتگو میں مصروف تھی، اس فوجی گھر کے حوالے سے بات کر رہی تھی جو ہمیں ملنے والا تھا۔ امی نے کہا، مجھے آہستہ آہستہ نئے گھر کی چیزوں کی تلاش اور کاموں کی انجام دہی کے بارے میں سوچنا ہوگا۔ خدا حافظی کے وقت بابا نے امی سے فون لے لیا اور کچھ ہنسی مذاق کے بعد کہا، آج ہمارے پاس اس بار شام بیچنے والے فوجیوں کے نام لائے گئے تھے، میں نے حمید کا نام ہٹا دیا، اسے اس طرح بتانا کہ دکھی نہ ہو جائے۔ فون پر بات ختم ہوئی تو حمید کے رونے کی ہلکی سی آواز نے مجھے اپنی طرف متوجہ کیا۔ کمرے کی طرف گئی تو دیکھا کہ حمید کتاب دھوتر شینہ ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں اور اسے پڑھتے ہوئے رو رہے ہیں۔ مجھے دیکھا تو کتاب بند کر دی اور کہا، اب ٹھیک کہہ رہی تھی، ان کی زندگی ہماری زندگی سے بہت زیادہ ملتی جلتی ہے۔ شہداء کی بیویوں نے اپنی جانب سے بہت قربانیاں دی ہیں، کسی عورت کا زندگی کے بوجھ کو تن و تنہا اٹھانا نہایت سخت کام ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ جب اب میں نے شام جانے کے لیے اپنا نام لکھوا دیا ہے اور اگر میری تقدیر میں شہادت لکھی ہوئی تو آپ بھی اس شہید کی زوجہ کی مانند صبر کیجیے گا۔ جس دوران حمید کے باقی دوست شام میں تھے، نئے فوجی بھیجنے کا معاملہ درپیش آیا تھا۔ حمید کے اشتیاق کو دیکھ کر میں سوچ میں پڑ گئی تھی، ان کا نام ہٹا دیے جانے کی خبر انہیں کس طرح سناؤں۔ حمید نے مجھے سوچوں میں گم دیکھا تو اس کی وجہ پوچھی۔ بہت دیر تک تمہید باندھنے کے بعد میں نے کہا، بابا کا فون تھا، انہوں نے آپ کا نام ہٹانے کی خبر دی ہے، مجھ سے کہہ رہے تھے کہ آپ کو بتا دوں۔ انہوں نے ماجرا سنا تو بہت دکھی ہوئے اور بولے، ماموں کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، میں شام جانا چاہتا ہوں۔ 1-2 گھنٹوں تک انہوں نے کوئی بات نہیں کی، پچھلے دنوں کے برخلاف آرام بھی نہیں کیا۔ مغرب ہو چکی تو کپڑے تبدیل کیے تاکہ جم جا سکیں۔
जब घर वापस आए तो कहा, मेरे बाबा से बात हो गई है। शुरू से आखिर तक होने वाली गुफ्तगू मुझे बताई। ये कि उन्होंने बाबा से क्या कहा और बाबा ने उनके जवाब में क्या कहा। प्रैक्टिस के बाद बाबा से कहा था, मामू जान, अगर किस्मत में शहादत लिखी हो तो यहाँ कस्बैन में भी शहीद हो जाऊंगा। इसीलिए आप मुझे जाने से ना रोकें, मुझे जाने की इजाजत दें। लेकिन बाबा राजी नहीं हुए। उन्होंने कहा था कि अगर जाना तय है तो मेरी और तुम्हारे भाई के हालात जाने के लिए ज्यादा साजगार हैं। तुम अभी भी जवान हो। जिस वक्त मेरी या सरदार हमदानी की उम्र को पहुंचोगे तो शाम चले जाना। उस रात हमीद को नींद नहीं आई। मैं जानती थी कि अगर वो इस बार न जा सके तो इन्हें सदमा हो जाएगा। सुबह हमीद को काम पर रवाना करने के बाद बाबा के घर गई। बहुत देर अम्मी अब्बू से बात की। बाबा से दरखास्त की कि वो जाने वालों में हमीद का नाम दोबारा लिखवा दें। मैंने कहा, कोई मसला नहीं, मैं हमीद के शाम जाने से राजी हूं, जिसमें खैर है वहीं पिस आएगा। बाबा ने कहा, हमीद जाएगा तो शहीद हो जाएगा, इस बात का इत्मीनान रखो। मामा, जो मेरी तन्हाई के हवाले से परेशान थी, कहने लगी, फरजाना, मेरे अंदर तुम्हें रोता देखने की हिम्मत नहीं है। खुदा न खास्ता कुछ हो गया तो तुम ताब न ला सकोगी। उनके जवाब में मैंने कहा, आपकी बातें मेरी समझ में आती हैं। मेरा दिल भी कहता है कि अगर हमीद गए तो शहीद हो जाएंगे, लेकिन मैं नहीं चाहती कि उनकी सादत का रास्ता रोकूं। आपसे भी दुरहास्त है कि राजी हो जाए। हमीद चाहते हैं कि जाके मुदाफे हरम बने। बहुत वक्त से वो अपना रास्ते का इंतखाब कर चुके हैं। बाबा ने मेरे इसरार को देखा तो राजी हो गए। तय हुआ कि बाबा बात करेंगे ताकि हमीद का नाम भी नए जाने वालों की फहरिस्त में दोबारा आ जाए। अक्टूबर के महीने का इतवार था जब मैं 5 बजे यूनिवर्सिटी से घर लौटी। अबर आलूद फजा थी। कमरे की लाइट्स बंद थी। हमीद हीटर के करीब कंबल ओढ़े सो चुके थे। मैं आहिस्ता आहिस्ता बावर्ची खाने की तरफ गई। अभी कुछ नवाले ही खाए थे कि वो उठ गए, मुझे आवाज दी और कहा, आप कब पहुंची हानू? खाना खा चुकी तो यहाँ आए, आपसे एक काम है। उनके लहजे से मैं माजी की तह तक सब कुछ समझ गई थी। मजाक में कहा, क्या हुआ, फिर से शाम जाना चाहते हैं या शायद सामरिया जाना चाहते हैं? जहां भी जाना चाहते हैं जाएं, हम आपसे गुजर चुके हैं। वो हंस पड़े और बोले, सचमुच में जाना चाहते हैं। आज सुबह ऐलान किया गया था कि जो रजा कराना तौर पर शाम जाना चाहते हैं वो ठहर जाएं। बहुत सारे फौजी रुक गए। फिर सवाल हुआ कि कितने लोगों के पास पासपोर्ट्स हैं। मैंने अपना हाथ खड़ा कर दिया। फिर सवाल हुआ कि कितने अफराद ने मेडिकल कोर्स किया है। मैंने फिर से अपना हाथ उठा लिया। फिर उन्होंने सवाल किया कि कितने लोगों को तोपखाने की मशीनरी के साथ काम करना आता है। इस मर्तबा भी मैंने अपना हाथ खड़ा कर दिया। मैंने कहा, फिर आपका सारा काम तो कर चुके हैं ना? नीचे से गुजरने के लिए मेरा कुरान रखना बाकी है। बिल आहर आपका हाथ खड़ा करने के लिए अपना काम कर दिखाया। वैसे वो लोग जो पहली मर्तबा गए थे क्या लौट आए हैं जो आप लोग जाना चाहते हैं? कंबल उठाए हुए उन्होंने कहा, हमें जाना होगा। जब हम फ्रंट लाइन तक पहुंचकर जम जाएंगे तो वो लोग पलट आएंगे। पहले हमने ज़ियारत के लिए एक तालीमी ग्रुप में अपना नाम लिखवाया था। हमीद कहते थे, पिछली मर्तबा जब मैं अकेला करबला गया था तब आपके लिए अरूसी चादर नहीं खरीद सका था। इस बार हम साथ जाएंगे तो आप अपनी पसंद से ले लीजिएगा। हमारे पासपोर्ट्स एक्सपायर हो चुके थे। हम कुछ दिन नए पासपोर्ट के लिए दस्तावेज जमा करवाने के लिए काम में मसरूफ थे। तमाम काम मुकम्मल हो गए, लेकिन हमारे कर्ज का बंदोबस्त नहीं हो सका। ऐसा लगता था कि किस्मत में हमीद का इसी पासपोर्ट से बहन के हरम के दफा के लिए जाना लिखा था कि जिसे भाई की जियारत के लिए लिया था। पहले गिरोह को शाम गए 40 दिन गुजर चुके थे। हफ्ता के दिन हमीद ने मुझे बताया कि इन लोगों की रवानगी पीर के दिन है, यानी सिर्फ 2 दिन बाद। मेरा दिल जिस कदर बेचैन और परेशान था, हमीद इतना ही पुरसुकून थे। आईने के सामने बाल बनाते हुए बोले, फौजी लिबास में तस्वीर लेनी होगी। गली के कोने पर मौजूद फोटोग्राफर की दुकान से तस्वीर खिंचा के आता हूँ, जल्दी आ जाऊंगा। हमीद घर से निकले तो सही मानों में मुझे इस खबर का इदराक हुआ। मैंने रोना शुरू कर दिया। जितनी भी कोशिश कर देखी, लेकिन दिल काबू में नहीं था। हमीद का ना होना एक डरावनी ख्वाब था।
جس کے بارے میں ایک لمحے کے لیے بھی میں نہیں سوچ سکتی تھی۔ ایک طرف میرا ایمان تھا اور دوسری طرف میرے جذبات، میرے احساسات گلے میں پھندے کی مانند تھے، اور انہیں جانے نہیں دوں، ان سے ناراض ہو جاؤں، ان کا رستہ روک لوں، ضد پر اتر آؤں۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ زندگی کی شروعات میں اپنے شوہر کو جانے دوں کہ وہ شہید ہو جائیں؟ یہ الجھنیں میری جان سے لگ گئی تھی۔ میری نظروں کے آگے قیامت کا منظر تھا، جہاں میں امیر المومنین علیہ السلام کے سامنے خالی ہاتھ کھڑی ہوں گی کہ دنیا میں تو کچھ نہیں کیا، اور دوسری طرف اپنے شوہر کے جانے میں بھی رکاوٹ بن گئی۔ زمین و آسمان کے درمیان معلق تھی، بے اختیار میرے آنسو نکل رہے تھے۔ ہم دونوں کی حالت دیکھنے والی تھی، ایک تکلیف اور غم کا شکار اور دوسرا خوشی اور اشتیاق سے سرشار۔ اپنے دوستوں اور جاننے والوں میں سے چند لوگوں کو فون کیا کہ شاید وہ مجھے پرسکون کر سکیں، لیکن ایسا نہ ہو سکا، یہاں تک کہ بعض کی باتوں نے میرے زخموں پر نمک چھڑکنے کا کام کیا۔ ان کی بس سمجھ یہاں تک تھی، وہ کہتے تھے کیونکہ حمید مجھ سے محبت نہیں کرتے، لہذا وہ شام جانے کے لیے آمادہ ہو گئے ہیں۔ ان کا کہنا تھا ہم تمہاری جگہ ہوتے تو جانے نہیں دیتے، اگر تم سے محبت ہوگی تو رک جائیں گے۔ وہ نہیں جانتے تھے کہ میں اور حمید واقعاً ایک دوسرے کے عاشق ہیں۔ یہ بات ٹھیک ہے کہ میں بے چین تھی اور اپنے دل کو راضی نہیں کر پا رہی تھی، لیکن اس سب کے باوجود میں ان خواتین کے ساتھ شامل نہیں ہونا چاہتی تھی کہ جنہوں نے حق کی نصرت کی خاطر اپنے شوہروں کے جانے سے روک دیا تھا۔ میں بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے سامنے شرمندہ ہونا نہیں چاہتی تھی۔ آدھا گھنٹہ بھی نہیں گزرا تھا کہ حمید لوٹ آئے، خوشی سے اپنی تصویریں مجھے دکھانے لگے۔ یہ تصاویریں تھیں جو فوٹوگرافر کے پاس سے کھنچوائی تھی۔ فوجی لباس پہن کر تصویریں دیکھی تو بہت مشکل سے اپنے جذبات پر قابو کیا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ میرے آنسو دیکھے، نہیں چاہتی تھی کہ جانے کے موقع پر ان کا دل دکھاؤں۔ میں نے کوشش کی اور گہرے سانس لے کر ان آنسو کا رستہ روک لوں جو میری آنکھوں کے پیچھے جمع ہو چکے تھے۔ حمید اور ان کی خوشی کی خاطر میں نے خود کو قربان کر دیا تھا، لیکن اپنی ظاہری حالت کو برقرار رکھنا اس وقت جبکہ دل خون کے آنسو رو رہا ہو نہایت عذاب کا باعث تھا۔ حمید نے میرے چہرے کو دیکھا تو سمجھ گئے کہ روئی ہوں۔ اپنے مہربان ہاتھوں سے میری تھوڑی کو اوپر کیا اور پوچھا، عزیزان آپ روئی ہیں؟ ہمارا وعدہ تھا کہ آپ ہر مرحلے میں میرے ساتھ دیں گی، یہ آنسو میرے کام کو مشکل بنا دیں گے۔ میں نے کہا کوئی خاص بات نہیں ہے، ٹیلی ویژن پر شہداء کے بارے میں پروگرام نشر کر رہے تھے، وہ مناظر دیکھ کر میرے آنسو نکل آئے۔ پھر میں نے مسکرا کر کہا آپ کی انتخاب سے میں راضی ہوں حمید، اپنے والدین سے خدا حافظی کر آئیں، آپ 2 مہینے تک نہیں ہوں گے، ایسا نہیں ہو سکتا کہ انہیں بتایا نہ جائے۔ حمید نے میرا ہاتھ تھام کر کہا مجھ سے وعدہ کریں کہ آپ پرسکون رہیں گی اور روئیں گی نہیں، میں کوشش کروں گا کہ آدھے گھنٹے تک لوٹ آؤں۔ میں نے جواب دیا ضروری نہیں ہے کہ جلدی واپس آ جائیں، کچھ گھنٹے اپنے والدین کے پاس رک جائیے گا۔ وہ 6 بجے چلے گئے۔ ان کا گھر سے نکلنا تھا کہ میں نے اپنے آپ کو کچن میں مصروف کر دیا۔ بہت دیر سے واپس آئے، 11 بجے سے بھی دیر ہو چکی تھی۔ جب وہ لوٹے پھپھو بہت دکھی ہو گئی تھی۔ وہ پہنچے تو میں نے پوچھا خدا حافظی کر چکے؟ کیا پھپھو بہت روئیں؟ آپ کے بابا نے کیا کہا؟ حمید نے ایک عجیب سے سکون کے ساتھ کہا ماما نے کچھ نہیں، عاشقاں نے شہید شہادت کہا، صرف روتی رہیں۔ اس سے پہلے جب وہ کسی مشن پر جاتے تو عموماً ہم ان کے والدین کو نہیں بتایا کرتے تھے۔ وہ بہت زیادہ حیرت زدہ ہو گئے تھے، انہیں بالکل یقین نہیں آ رہا تھا کہ حمید شام جانا چاہتے ہیں۔ اتوار کے دن میں یونیورسٹی نہیں گئی۔ حمید کام سے لوٹے تو کہا آپ کے والدین سے بھی خدا حافظی کرنے چلتے ہیں۔ ابھی ہم دروازے کے سامنے بائک سے اترے بھی نہ تھے کہ فون آیا اور اطلاع ملی کہ فی الوقت پرواز کینسل ہو چکی ہے۔ ایسا لگتا تھا کہ میرے پر نکل آئے ہوں۔ حالت بہتر ہو گئی تھی۔ امی کے گھر پر میں نے سکون سے کھانا کھایا، جبکہ دسترخوان پر حمید صرف کھانے سے کھیر رہے تھے۔ جس وقت سے پرواز کینسل ہونے کی خبر موصول ہوئی تھی وہ بہت دکھی ہو گئے تھے۔ امی میری طرح خوش تھیں اور ان کی پوری کوشش تھی کہ حمید مجھ سے محبت کی وجہ سے اس سفر کو منسوخ کر دے۔ ان سے مذاق میں کہنے لگی ابھی تو تمہارا سفر کینسل ہو گیا ہے،
लेकिन जब भी शाम जाना चाहो पहले तुम्हें हमारी बेटी को तलाक देना होगी और फिर चले जाना। हमीद, जो परवाज कैंसिल होने के बायस नहायत अफसुर्दा थे, हंस पड़े और बोले, पहली बात ये तो हमारे जाने में देर सवेर होती रहती है, लेकिन ना जाना तो मुमकिन ही नहीं है। और दूसरी बात ये कि कैसे मालूम मैं सही सालम वापस नहीं लौटूंगा। मैं उस नए शादीशुदा दामाद की मानत हूँ जो अपनी दुल्हन को बतौर अमानत छोड़कर जिहाद के लिए जाता है। इन सब के साथ बैठकर तमाम बातें सुन रही थी। मैंने बाबा से कहा, सुन रहे हैं ये लोग क्या कह रहे हैं? बहुत खूब, मैं खुद जिंदा सलामत यहाँ बैठी हूँ। एक कहता है कि तलाक दे दो और दूसरा कहता है कि तलाक नहीं दूंगा। मैं तो दरमियान में फंसी गई हूँ। पीर के दिन काम से लौटे तो अपना फौजी लिबास उतार कर बोले, हानुम, जहमत ना हो तो ये बैजीज हटा सकती हैं। हम शान जाने वाले हैं, इसलिए फौजी बैजीज हमारे कॉलर और शर्ट के सीने पर नहीं होने चाहिए। अगर दाइशी निशानियों की वजह से समझ गए कि हम ईरानी फौजी हैं तो वो किसी चीज पर भी रहम नहीं करेंगे, यहाँ तक कि हमारे जनाजों पर भी नहीं। मैं कपड़े से लेकर कमरे में चली गई, एहतियात के साथ बैजिस को निकाला, फिर कुछ बार इस्त्री की ताकि सिलाई की जगह वाजिया न हो। बैजिस को हटाकर रख दिया और हमीद से कहा, ये सारे बैजिस यहीं पर रहेंगे। आप वादा करें कि सही सालम वापस आएंगे और मैं खुद इन बैजिस को दोबारा इनकी जगह पर सी दूंगी। मुझसे कपड़े लेकर कहा, बहुत अच्छे से काम सीखा गई हैं आप। अगर जहमत ना हो तो कॉलर का बटन भी जरा ऊपर कर सी दें। फौजी लिबास को बिल्कुल गले के नीचे से बंद पहनना चाहिए। काले धागे से मैंने बटन को ऊपर की तरफ टांग दिया। जब उन्होंने देखा तो बोले, काले धागे से क्यों सिया? ये काम हरे धागे से करना था चाहिए था। मैंने कहा, हमीद जां, ज्यादा परेशान ना हो जाएं। ये बटन कॉलर के नीचे है, कपड़ों के नीचे रहेगा, नजर नहीं आएगा। हमीद फौजी अदाब का खास तौर पर फौजी लिबास के मामले में नहायत हसास थे। इस लिबास के बारे में एक खास एहतराम के कायल थे। मगरिब के बाद हमीद के भाई ने उनसे खुदा हाफिज़ के लिए आए। हुसैन आका के साथ शाम जाने वाले फौजियों से मुतल्लिक गुफ्तगू हो रही थी। हमीद ने अपने भाई के लिए अनार छीला, लेकिन आगा हुसैन ने कुछ नहीं खाया। जब वो जा चुके तो मैं घर की सफाई करने लगी। तय था कि आज रात अम्मी, अब्बू, सारे बहन भाई और आगा सईद खुदा हाफिज़ के लिए आएंगे। हमने केले और सेब खरीद रखे थे। जिस प्लेट में फल डाले वो बड़ी थी, इसलिए मेहमानों के लिए फल कम मालूम हो रहे थे। हमीद जब भी प्लेट को देखते तो कहते, हानुम, मैं जाकर 2-3 दर्जन केले ले आता हूँ, ये फल कम पड़ गए हैं। मैंने कहा, नहीं ठीक है, यकीन करें ये भी ज्यादा हो जाएंगे, क्योंकि प्लेट बड़ी है इसलिए ऐसा लग रहा है। चंद मिनट बाद उन्होंने दोबारा इसरार किया। हमीद इस कदर मेहमान नवाज थे कि फलों के कम पड़ने के बारे में परेशान न होना उनके बस में ही नहीं था। बिलआखिर उनका तहम्मुल खत्म हो गया। कपड़े तब्दील किए और बोले, हानू, मुझे इस कदर बेचैनी हो रही है कि दिल में अब दर्द होने लगा है। मैं जाकर 2-3 दर्जन केले लेकर आ रहा हूँ। जब वो वापस आए तो मैं इस सोच में पड़ गई थी कि मैं इतने सारे केलों का क्या करूंगी। प्लेट केलों से भर चुकी थी। मेरा अंदाजा ठीक था। मेहमान जा चुके तो बहुत सारे केले बच गए थे। हमीद से कहा, मर्दे मोमिन, आप तो 2-3 दिन में चले जाएंगे। इतने सारे केलों से तो इमाम बारिया में तबरक दिया जा सकता है। इतने सारे बचे हुए केले देखने के बावजूद भी हमीद दस्तबरदार न हुए। कहा, कोई बात नहीं अजीजान, मैंने जानबूझकर ज्यादा लिए थे। अपने बैग में डालकर अपनी अम्मी के घर ले जाइएगा। इतने दिन आप वहां ठहरेंगी तो 2-3 दर्जन सेब ले जाइएगा। बर्तन जमा कर रही थी कि मेरी नजर उन बैजेस पर पड़ी जो बाहर ही रखे हुए थे। हमीद के नाम वाले बैज को हथेली में लेकर देखा। हमीद पुरसुकून अंदाज में अपने कामों को इंजाम दे रहे थे, लेकिन मैं बिल्कुल भी खुश न थी। रात का सुनाटा और तन्हाई के दर्द ने मेरे दिल पर बसेरा कर लिया था। हर लम्हे हमीद से जुदा होने का एहसास मुझे अजियत पहुंचा रहा था। उस रात मैं अजीब से स्ट्रेस का शिकार थी। कुछ बार नींद से उठ गई और सीधा कपड़ों को देखने लगी। रात की तारीकी में आंखें बंद किए हमीद के कपड़ों पर हाथ फेरा ताकि इत्मीनान हो जाए बैजिस की जगह पर सिलाई का कोई निशान बाकी तो नहीं रहा। अपने आप को दुश्मन की जगह पर रखकर सोचा,
کہ اگر وہ لباس پر ہاتھ پھیرے تو بیجس کی جگہ پر سلائی کو محسوس کر پائے گے یا نہیں۔ کپڑوں کی خوشبو سونگی اور آہستہ آہستہ رونے لگی۔ میرے دل کو چین و سکون نہ تھا۔ زیر لب قرآن پڑھنے لگی اور خدا سے دعا مانگنے لگی کہ وہ میرے حمید کی حفاظت کرے۔ منگل کے دن تنہائی کا احساس میرے لیے انتہائی وحشتناک تھا۔ روز جمعہ کے غروب ہونے والی کیفیت تھی۔ دل بھی کاموں میں نہیں لگ رہا تھا۔ گڑیوں کی سوئیوں کی آواز تنہا آواز تھی جو کانوں میں آ رہی تھی۔ میں چاہتی تھی کہ کسی طرح گھڑی کی سوئیوں کو 2:30 بجے تک آگے بڑھا دوں تاکہ حمید جلدی سے گھر پہنچ جائے، لیکن جیسے یہ سوئیاں بھی میرے ساتھ ضد پر آ گئی تھیں اور اپنی جگہ سے ہلتی بھی نہ تھیں۔ حالانکہ انہوں نے کہا تھا کہ دیر سے آئیں گے، لیکن کھانے کے لیے دسترخوان لگایا، پھولوں کی ایک شاخ دسترخوان کے بیچ میں رکھی، ازدواجی زندگی کی شروعات کی یاد کرنے لگی۔ وہ اتنی تیزی سے گزر گئی، میں یقین نہیں کرنا چاہتی تھی کہ یہ حمید کے ہونے کے آخری دن ہیں۔ بار بار آنکھوں کو بند کر کے کھولتی تاکہ یہ یقین کر لوں کہ میری زندگی میں سب کچھ اپنی جگہ پر ہے۔ میری بے چینی بے وجہ ہے۔ یہ مشن بھی باقی سب کی طرح کچھ دنوں کے لیے بے چینی اور دوری ہے، جس کے بعد جو باقی رہ جائے گا وہ خود حمید ہیں اور گھر واپس آ جائیں گے۔ میں خود کو تسلی دیتی، لیکن پھر کچھ ہی دیر کے بعد جیسے میرے اندر کوئی پکار پکار کے کہتا یہ روانگی واپسی کے بغیر ہے۔ میں چاہتی تھی کہ جب تک حمید موجود نہیں ہے میں جیپ بھر کر رو لوں، لیکن میرے آنسو تھمنے والے ہی نہ تھے۔ حمید اس دن بہت دیر کے بعد آئے۔ تقریباً رات ہو چکی تھی۔ فوجی لباس پہنے ہوئے تھے۔ مشن پر جانے سے پہلے تمام فوجی مشقوں کے لیے گئے تھے۔ حمید اپنا تمام تر ذاتی سامان لے کر آئے تھے، جسے انہیں الہام ہو گیا ہو۔ انہوں نے ایسا پہلے کبھی نہیں کیا تھا، حالانکہ چند مہینوں پر مشتمل کورسز کے لیے وہ بہت بار جایا کرتے تھے۔ یہ پہلی بار تھا کہ اپنے استعمال کی ساری چیزیں اپنے ساتھ لے آئے تھے۔ میں نے پوچھا اتنی زیادہ دیر کیوں کر دی؟ یہ اپنے ساتھ کیا لے کر آئے ہیں؟ یہ کیا آپ جائیں گے اور پھر لوٹ آئیں گے؟ پھر سارا سامان جمع کر کے لانے کی کیا ضرورت تھی؟ سامان کو بیجز کے ساتھ رکھا، بولے ہانو مطمئن رہیں کہ پھر برگیڈ واپس نہیں لوٹوں گا۔